वजीर आजम शहबाज शरीफ ने सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए इमदादी फंड कायम कर दिया। अवाम बिलखुसूस मुखय्यर हजरात से दर्दमंदाना अपील करता हूँ कि सैलाब की तबाहकारी का शिकार अहले वतन की दिल खोल कर मदद करें। तारीखी बारिशों ने सैलाब की सूरत क़यामत सुग़रा बर्पा की है। बलूचिस्तान में गैर मामूली तबाही हुई है। सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में बेतहाशा नुकसानात हुए हैं। हुकूमत ने मुश्किल माशी हालात के बावजूद 5 अरब रुपए सैलाब मुतासरीन के लिए फौरी जारी कर दिए हैं। अवाम बिलखुसूस मुक़य्यर हजरात से अपील है कि मुश्किलात में घिरे इन पाकिस्तानियों को दोबारा आबाद करने में हुकूमत का हाथ बटाएं। सैलाब मुतासरा भाइयों, बहनों और बच्चों की मदद अंसार मदीना वाले जज्बे से करने की जरूरत है। जिस तरह अहले पाकिस्तान ने 2005 के ज़लज़ले और 2010 के मुल्क के सबसे बड़े सैलाब के वक्त मुतासरीन की दिल खोल कर मदद करके पूरी दुनिया में एक मिसाल कायम की थी, आज भी इसी जज्बे की जरूरत है। सैलाब ज़दगान के लिए रकूम प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड 2022 के अकाउंट नंबर G12164 में जमा कराई जा सकती हैं। वफाक ने सैलाब से मुतासर इलाकों में इमरजेंसी नाफिज कर दी है। सूबाई हुकूमतों से भी गुजारिश है कि मुतासर इलाकों को आफत ज़दा करार दें ताकि इमदादी कामों को मजीद तेज किया जा सके। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुतासरीन सैलाब के लिए इमदादी फंड कायम कर दिया। कौम से मुश्किलात में घिरे हमवतनों से दिल खोल कर ताउन की अपील। इमदादी रकूम अकाउंट नंबर G12164 में जमा करवाई जा सकती हैं। मुल्क के बेशतर इलाकों में बारिशें, अमवात की मजमूई तादाद 552 हो गई, 628 अफराद जख्मी। आज से मानसून के नए स्पेल का आगाज। मूसलाधार बारिशों का सिलसिला 13 अगस्त तक जारी रहने का इम्कान। इस्लामाबाद, शिमाल मशरक़ी पंजाब, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, मशरक़ी बलोचिस्तान, जनूब मशरक़ी सिंध और कश्मीर में नशेबी इलाके ज़ेर आबाने, पहाड़ी इलाकों में लैंडस्लाइडिंग का खदशा। इसराइली फौज की जानिब से फ़लस्तीन पर दूसरे रोज़ भी बमबारी। 6 बच्चों समेत 24 अफराद शहीद, 200 से ज़ायद जख्मी। झड़पें जुमे के रोज़ उस वक्त शुरू हुई जब सहूनी फोर्सेस ने इस्लामिक जिहाद के सीनियर कमांडर को शहीद, दर्जनों घरों को तबाह किया। पाकिस्तान, सऊदी अरब और मिस्र की इसराइली जारहियत की शदीद मजम्मत, बेगुनाह फ़लस्तीनियों की शहादत पर इजहार अफसोस। लसपेला हेलीकॉप्टर हादसे पर सोशल मीडिया पर मज़मूम मुहिम चलाई गई। दुश्मन क़ुव्वतें मुल्क की दिफा को कमज़ोर करने के दर पे हैं। इमरान न्याज़ी ने नफरत का कल्चर परवान चढ़ाया। वतन से मोहब्बत इक़्तिदार के साथ मशरूत नहीं होती। जानों की कुर्बानियां देने वाले हमारे मोहसिन हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ। कोई सियासी इंतकाम नहीं, ममनुआ फंडिंग के फैसले पर आईन और कानून के मुताबिक कार्रवाई होगी। तहरीक इंसाफ फॉरेन एडेड पार्टी डिक्लेयर हो चुकी। इमरान खान ने पीटीआई मुलाजमीन के ज़ाती अकाउंट्स में पैसा मंगवाया। खैरात का पैसा मुल्क में इंतशार के लिए इस्तेमाल किया गया। ये तकनीकी मामला नहीं, कानून के मुताबिक जुर्म है। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब। मुल्क भर में जश्न आज़ादी की तैयारियां जोरों शोर से जारी। इस्लामाबाद समेत तमाम छोटे बड़े शहरों की सड़कों और गली कूचों में सब्ज हिलाली परचमों की बहार। वतन से मोहब्बत करने वालों ने घरों और गाड़ियों पर कौमी परचम लहरा दिए। मुत्तहदा अरब अमारात की पाकिस्तान में मुख्तलिफ शोबों में $1 अरब तक की सरमायाकारी की दिलचस्पी। इस इक़दाम का मकसद सरमायाकारी के नए मौक़ों की तलाश है। मुत्तहदा अरब अमारात पाकिस्तान में गैस, तवानाई, सेहत, बायो ज़रई टेक्नोलॉजी और दीगर शोबों में ताउन जारी रखने का ख्वाहां। सरकारी न्यूज़ एजेंसी वॉम। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के 22,126 टेस्ट किए गए। 644 केसेस मुस्बत रिपोर्ट। मुस्बत केसेस की शरह 2.91 रिकॉर्ड की गई। गुज़श्ता रोज कोरोना से मुल्क में कोई हलाकत नहीं हुई। वायरस से मुतासरा 170 अफराद की हालत तशवीशनाक। क़ौमी इदारे से है।
یوم استحصال بھرپور طریقے سے منانے پر کل جماعتی حریت کانفرنس کا پاکستان کی حکومت اور عوام سے اظہار تشکر۔ پاکستان نے ہر مرحلے پر ریاستی عوام کا ساتھ دیا۔ حق خودارادیت کی منصفانہ جدوجہد کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے حریت قیادت۔ بھارتی ریاست آسام میں سرکاری غنڈوں کے ہاتھوں مدرسہ مسمار، مسلم تنظیموں کا واقعے پر شدید احتجاج۔ آسام حکومت اور انتظامیہ کی جانب سے متضاد بیانات۔ چند روز قبل ریاست تلنگانہ میں سرکاری غنڈوں نے ایک مسجد کو شہید کر دیا تھا، جس پر شہر بھر میں احتجاجی مظاہرے بھی کیے گئے تھے۔ افغان دارالحکومت کابل میں مصروف بازار میں دھماکہ، 8 افراد ہلاک، 22 زخمی۔ دھماکہ شیعہ اکثریتی علاقے میں ہوا۔ اس سے قبل جمعے کو مغربی کابل کے ایک محلے میں ہونے والے دھماکے میں 8 افراد ہلاک اور 18 زخمی ہو گئے تھے۔ دونوں دھماکوں کی ذمہ داری داعش نے قبول کر لی۔ بنگلہ دیش میں تیل کی قیمتوں میں ریکارڈ اضافہ، تیل کی قیمتیں 52% تک بڑھ گئیں۔ ہزاروں افراد کا فیول سٹیشنز کا گھیراؤ، پولیس کی مظاہرین کو منتشر کرنے کی کوشش۔ یوکرین پر روس کے حملے کے بعد عالمی سطح پر توانائی کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے۔ کامن ویلتھ گیمز 2022 پاکستان مزید 2 تمغے جیتنے میں کامیاب۔ فری سٹائل ریسلنگ کی 74 کلو گرام کیٹیگری میں پاکستانی پہلوان محمد شریف طاہر نے چاندی کا تمغہ جیت لیا۔ 57 کلو گرام کیٹیگری میں علی اسد نے کانسی کا تمغہ حاصل کیا۔ ایونٹ کے مقابلے پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست۔ کشمیر پریمیئر لیگ کا میلہ 13 اگست سے مظفر آباد میں سجے گا۔ دوسرے ایڈیشن کی تیاریوں کے سلسلے میں ٹیموں کے اسلام آباد میں ڈیرے۔ دفاعی چیمپئن راولاکوٹ ہاکس کا ہوم سٹی راولاکوٹ کے بعد اسلام آباد کے سینٹورس مال میں ٹرافی ٹور۔ فینس کا جوش و خروش، ہاکس کے سٹارز کے ساتھ سیلفیاں۔ میرپور رائلز کی ٹیم کا پرائم انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ سائنسز میں رائلز ہیڈ کوارٹرز کا دورہ۔ دونوں ٹیموں کی بھرپور پریکٹس سیشنز۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز بلیٹن میں، آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ میں ہوں ایاز اسلم اور میں ہوں ہما ملک۔ سرخیاں آپ جان چکے ہیں، خبرنامے کا باقاعدہ آغاز کریں گے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی زیر صدارت لاہور میں ہونے والے اجلاس میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں امدادی کاموں اور گزشتہ روز ہونے والے فیصلوں پر عمل درآمد کا جائزہ لیا گیا ہے۔ وزیر اعظم نے ایک بار پھر ہدایت کی کہ قدرتی آفات سے نمٹنے کے قومی اور صوبائی ادارے مل کر ریسکیو اور ریلیف سرگرمیوں کو مزید مؤثر انداز سے انجام دیں۔ ملک بھر میں بارشوں اور سیلاب میں جاں بحق افراد کی تعداد 552 ہو گئی ہے، جبکہ 628 افراد زخمی ہوئے۔ وزیر اعظم نے سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے امدادی فنڈ قائم کرتے ہوئے عوام سے اپیل کی ہے کہ مشکل کی اس گھڑی میں مبتلا اہل وطن کی دل کھول کر مدد کریں۔ مظہر عباس کی رپورٹ دیکھیے۔ ملک میں حالیہ مونسون کی بارشوں اور سیلاب کے باعث وسیع پیمانے پر جانی و مالی نقصان ہوا ہے۔ اس قدرتی آفت کے دوران 49,700 سے زیادہ مکانات کو نقصان پہنچا۔ متاثرہ علاقوں میں ریلیف آپریشن جاری ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کر کے موقع پر متعلقہ حکام کو متاثرین کی بحالی کے لیے فوری اقدامات کرنے کی ہدایات دے رہے ہیں۔ فصلوں کا جو تباہ ہوا اس کے کمپنسیشن اور دوسری کمپنسیشن، اور مل کر ہم انشاءاللہ جو انفراسٹرکچر جو گرا ہے، ڈیمیج ہوا ہے، اس کو ریپیئر کریں گے۔ وزیر اعظم نے ریلیف سرگرمیوں کی نگرانی کے لیے اعلیٰ سطح کمیٹی تشکیل دی۔ انہوں نے سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے امدادی فنڈ قائم کرتے ہوئے عوام سے اپیل کی ہے کہ مشکل کی اس گھڑی میں اہل وطن سیلاب متاثرین کی دل کھول کر مدد کریں۔ امدادی رقوم پرائم منسٹر ریلیف فنڈ 2022 کے اکاؤنٹ نمبر G12164 میں جمع کرائی جا سکتی ہیں۔ ریکارڈ بارشوں سے بلوچستان میں غیر معمولی تباہی ہوئی ہے۔
ہے۔ سندھ، خیبر پختونخوا اور پنجاب میں بھی بہت نقصانات ہوئے ہیں۔ مشکل معاشی حالات کے باوجود متاثرین کے لیے 5 ارب روپے فوری جاری کر دیے گئے ہیں۔ وفاقی حکومت نے متاثرہ علاقوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی ہے۔ وزیر اعظم نے صوبائی حکومتوں سے اپیل کی ہے کہ متاثرہ علاقوں کو آفت زدہ قرار دیں تاکہ امدادی کاموں کو مزید تیز کیا جا سکے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی ہدایت پر سیلاب متاثرین میں امدادی رقوم کی فراہمی کا عمل بھی جاری ہے۔ پاک فوج اور سول ادارے ریلیف سرگرمیوں میں مصروف ہیں۔ محمد مظہر عباس، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ السلام علیکم، میں ہوں قاسم علی۔ ناظرین، یہاں موسم کے حوالے سے تازہ ترین صورتحال سے آپ کو آگاہ کریں۔ مونسون کا نیا سپیل آج سے شروع ہو رہا ہے جو 1 ہفتہ تک جاری رہے گا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اس دوران اسلام آباد، شمال مشرقی پنجاب، بالائی خیبر پختونخوا، مشرقی بلوچستان، جنوب مشرقی سندھ اور کشمیر میں موسلادھار بارش کا امکان ہے۔ 10 سے 13 اگست کے دوران اس سپیل میں شدت آنے کا امکان ہے، جس کی وجہ سے نشیبی علاقے، زیر آب آنے اور پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ بھی ظاہر کیا گیا ہے۔ آج لاہور شہر کا موسم گرم اور مرطوب رہے گا، جبکہ دن کے اوقات میں ہلکی بارش کی بھی پیش گوئی کی گئی ہے، جس سے موسم مزید خوشگوار ہو جائے گا۔ مزید تفصیل جانتے ہیں لاہور سے اپنے نمائندے وقاص بھٹی سے۔ جی وقاص بھٹی، آگاہ کیجیے گا کہ آئندہ 24 گھنٹوں میں لاہور شہر کا موسم کیسا رہے گا؟ جی، لاہور شہر کے موسم کی بات کی جائے تو آج صبح سے ہی سورج اور بادلوں کے درمیان میں آنکھ مچولی جاری ہے۔ کبھی سورج آ جاتا ہے تو کبھی بادل آسمان پہ چھا جاتے ہیں، جس کی وجہ سے دوپہر میں ہبس بڑھ بھی سکتی ہے۔ آج لاہور شہر کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 32 ڈگری رہنے کا امکان ہے اور ہوا میں نمی کا تناسب 75% رہے گا، لیکن دوپہر کے ٹائم یہ گرمی 40 ڈگری تک محسوس کی جا سکتی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 10 اگست سے لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں مونسون کا سپیل شروع ہونے جا رہا ہے، جس میں اچھی بارشیں ہوں گی اور دریاؤں کے ساتھ جو جڑے ندی نالے ہیں اس میں طوفانی آنے کا بھی خطرہ ہے۔ پی ڈی ایم اے اور ضلع انتظامیہ نے اپنے تمام تر انتظامات مکمل کر لیے ہیں اور 24 گھنٹے الرٹ ہے۔ بہت شکریہ وقاص بھٹی، لاہور سے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ آپ کو یہاں آگاہ کریں کہ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا، تاہم کشمیر، بالائی پنجاب، بالائی خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران زیریں سندھ اور شمالی بلوچستان میں بعض مقامات پر بارش متوقع ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہا۔ گزشتہ روز ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی تفصیل کچھ یوں ہے۔ دالبندین 43، نوکنڈی 40، 42 اور تربت میں 41 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ موسم کا حال آپ جان چکے ہیں، کچھ دیگر اہم قومی خبروں کے لیے رخ کریں گے واپس مین ڈیسک کا۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ ممنوعہ فنڈنگ کے فیصلہ سیدھا معاملہ ہے جس پر آئین اور قانون کے مطابق کارروائی ہوگی۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس میں انہوں نے کہا کہ یہ تکنیکی معاملہ نہیں، قانون کے مطابق جرم ہے۔ تحریک انصاف فورن ایڈڈ پارٹی ڈکلیئر ہو چکی ہے۔ رضوان عارف کی رپورٹ۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب نے کہا کہ عمران خان نے پی ٹی آئی کے ملازمین کے ذاتی اکاؤنٹس میں پیسہ منگوا کر وصول کیا۔ عمران خان نے خیرات کے پیسے کو سیاسی مقاصد اور ذاتی اخراجات کے لیے استعمال کیا۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان فورن فنڈنگ کیس کے فیصلے میں مشکلات کھڑی کرتے رہے۔ اپنی پارٹی کے عہدیداروں کے اکاؤنٹس کے اندر فورن فنڈنگ منگا کر اس کو استعمال کیا ہے اور تمام لوگ سگنیٹریز ہیں عمران خان صاحب کے سمیت۔ 2008 سے یہ منصوبہ شروع ہوا، 2013 میں ملک کو، ملک کے پارلیمانی سسٹم کو، ملک کے اندر جمہوریت کو، آپ کو یاد ہوگا 2014 میں دھرنا ہوا تھا، کس نے فنڈ کیا تھا دھرنا؟ اسی فورن فنڈنگ نے فنڈ کیا تھا وہ دھرنا۔ ملک کے پارلیمنٹ کے اندر نقصان پہنچانے کی کوشش کی، ملک کی سپریم کورٹ کے اوپر حملہ کیا، گندے کپڑے لٹکائے، ملک میں پولیٹیکل انسٹیبلٹی مچا کر سی پیک کو روکنے کی کوشش کی گئی۔ یہ وہ مائل سٹونز تھے، یہ وہ ڈیلیوری پوائنٹس تھے جو کہ آپ نے ان فورن فنڈز کو دینے تھے، ان سے کمٹمنٹس کی بھی تھیں۔ منصوبے کے تحت ملک کے وزیر اعظم کو گلے سے گھسیٹ دو کی مہم چلانے کی کوشش کی، ملک کو اندر سول نافرمانی کی کالز دی، ملک کو جلانے کی کالز دی، جو آج تک
रवैया और फाशिज्म जारी है। बहुत बड़ा ब्लंडर हुआ मुल्क की तारीख में जब नवाज शरीफ को अपनी कुर्सी से हटाया गया। जिस वक्त मुल्क में सीपैक था, मुल्क 14,000 मेगावाट बिजली बना रहा था, मुल्क की तरक्की उस वक्त 6% पे थी इनके अपने रिकॉर्ड के मुताबिक। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि इमरान खान फॉरेन एजेंट हैं। उन्होंने फॉरेन फंडिंग ली और इलेक्शन कमीशन में झूठा बयान हल्फी जमा करवाया। इमरान खान ने मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा किया, सीपैक मंसूबे को रोका, कश्मीर का सौदा किया और मुल्क की तरक्की की शरह को मनफी किया। 2018 से लेकर 2022 तक इस मुल्क के साथ क्या हुआ? 6% की तरक्की, क्या वजह थी कि आप उसको मनफी लेकर और आप उसकी तरक्की को आपने नुकसान पहुंचाया? क्या वजह थी कि सीपैक को आपने रोका? ये फॉरेन फंडिंग का रिवॉर्ड था, ये वो कमिटमेंट थी जो आपने पूरी करनी थी। उसके बाद आपने कश्मीर का सौदा कर दिया, एक न्यूक्लियर स्टेट को माशी तौर पर मफलूज करके कमज़ोर करने की कोशिश की, नौजवान को गरीब किया, मुल्क की वफाक की इकाइयों में तकसीम पैदा की। इमरान खान साहब आपने मुल्क में नफरत फैलाई, मुल्क के अंदर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी पहुंचाई, मुल्क के मीडिया की आवाज़ों को और मीडिया को कैद किया आपने, मुल्क के ऊपर फाशिस्ट रवैया मुसल्लत हुआ। ये खाली फॉरेन फंडिंग का मामला नहीं है। क्यों माशी तौर पर और आपने डिप्लोमेटिक सतह के ऊपर, खारजी सतह के ऊपर, सफारती सतह के ऊपर मुल्क को आइसोलेट किया? ये वो रिवॉर्ड्स थे जो आपने कमिटमेंट्स की हुई थी, जो इस फॉरेन फंडिंग के एवज आपने उन फॉरेन फंडर्स को देने थे। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ खुद सैलाब से पैदा शुदा सूरत हाल की मॉनिटरिंग कर रहे हैं। वज़ीर आज़म ने सूबों को हिदायत की है कि वो अपने सूबों में सैलाब ज़दा इलाकों को आफत ज़दा करार दें ताकि रिलीफ की सरगर्मियाँ ज्यादा मुतहरिक हो सकें। रिजवान आरिफ, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ कहते हैं कि हेलीकॉप्टर हादसे पर कुछ लोगों ने सोशल मीडिया पर दिफाई इदारों के खिलाफ मज़मूम मुहिम चलाई जो काबिल मजम्मत है। सियालकोट में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि दुश्मन क़ुव्वतें मुल्क की दिफा को कमज़ोर करने के दर पे हैं। वतन की खातिर जान कुर्बान करने वाले हमारे मोहसिन हैं। राना इफ्तिखार अहमद से तफसील जानिए। सियालकोट में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा कि फौजी अफसरान ने इमदादी कार्रवाइयों के दौरान जामे शहादत नोश किया। सोशल मीडिया पर मनफी मुहिम चलाने वालों की कुछ लोग सरपरस्ती करते हैं। उन्होंने कहा कि दुश्मन कुव्वतें मुल्की दिफा को कमज़ोर करने के दर पे हैं। जो शहीद हों वो मुल्क व कौम की खिदमत करते हुए अपनी जान जो है कुर्बान कर दें और उनको मौज़ूए बहस, सियासी मौज़ूए बहस बनाना और ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करना इस हादसे के मुतल्लक़, इस सानिया के मुतल्लक़ और साथ जो है हमारे जो दफ़ाई इदारे हैं उनके मुतल्लक़, दफ़ाई इदारों की क़यादत के मुतल्लक़ मैं समझता हूँ कि ये पस्ती की इंतहा है। और इन लोगों ने जिन्होंने ट्वीट्स किए या फेसबुक पे पोस्ट की, उनकी बाकायदा सरपरस्ती की जाती है, माली सरपरस्ती की जाती है। हमारा दुश्मन जो है, जो इससे इधर चंद मील दूर सरहद के उस पार जो है, उसकी ख्वाहिश है पिछले 75 साल से कि हमारी दफ़ा जो है वो कमज़ोर हो। अब उनको जंग की ज़रूरत नहीं है। हमारे अंदर से ऐसे लोग पैदा हो गए हैं जो अदारों को गालियाँ देते हैं, शहादतों की तकरीम नहीं करते। ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा कि एक शख्स ने इक़्तिसादी मफादात के लिए नौजवानों को गुमराह करने की कोशिश की। मशरूत नहीं किया जाता कि आप मुझे इक़्तिदार दें और मेरे इक़्तिदार को सहारा दें, मुझे इक़्तिदार में सदा रखें, हर आने वाले इलेक्शन के ऊपर मेरी सरपरस्ती करें तो मैं जो है आपके मुतल्लिक़ जो है अच्छे अल्फाज इस्तेमाल करूं और अगर इक़्तिदार छिन जाए तो गाली गलोच की ज़बान इस्तेमाल करूं। एक माशरे में, एक ख़ानदान में, एक शहर में, एक सोसाइटी में जो है इख्तलाफात हो सकते हैं, वो कोई अचंभे वाली या कोई अजीब बात नहीं है, लेकिन इखलाक का दामन हाथ से छोड़ देना, वो नंगी ज़बान इस्तेमाल करना उसके ऊपर, ट्विटर के ऊपर और फेसबुक पे और दूसरे जो प्लेटफॉर्म्स हैं, ये हमारा माशरा नहीं था। वज़ीर दिफा ने कहा कि मुल्क से मोहब्बत इक़्तिदार के साथ मशरूत नहीं होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि वतन पर जान कुर्बान करने वाले हमारे मोहसिन हैं, कौमें अपने मोहसिनों को कभी नहीं भूलती। राना इफ्तिखार अहमद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ लसपेला हेलीकॉप्टर हादसे में शहीद होने वाले मेजर जनरल अमजद हनीफ और मेजर तलहा मनहान की रिहाइशगाह पर गए और लवाहिकीन से मुलाकात की। स्पीकर कौमी असम्बली ने शहदा के बुलंदी दराजात की दुआ की। उन्होंने कहा कि पूरी कौम अपने शहदा की मकरूस है।
ہیلی کاپٹر حادثے میں شہید ہونے والے پاک فوج کے افسران کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے مسلم لیگ نون کی طرف سے ایک ریلی کا اہتمام کیا گیا۔ لبرٹی چوک میں نکالی جانے والی ریلی میں نون لیگ کے کارکنوں اور شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس ریلی کے شرکاء نے شہداء کی یاد میں شمع روشن کی اور ان کے احصال ثواب کے لیے فاتحہ خوانی کی گئی۔ لیگی رہنما ملک احمد خان، ہنا پرویز بٹ اور دیگر نے خطاب میں کہا کہ پوری قوم شہداء کی لازوال قربانیوں کو قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے اور ان کے لواحقین کے ساتھ کھڑی ہے۔ انہوں نے کہا کہ شہداء کی قربانیاں رائیگاں نہیں جائیں گی، اس واقعے پر پروپیگنڈا کرنے والوں کو منہ کی کھانا پڑے گی۔ مسلم لیگ نون کے رہنما حمزہ شہباز نے کہا ہے کہ ممنوعہ فنڈنگ کیس کے فیصلے میں عمران خان کے جھوٹ کا پردہ فاش ہو گیا ہے۔ لندن میں پارٹی قائد محمد نواز شریف سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو میں انہوں نے کہا کہ صادق اور امین ہونے کا دعوے دار جھوٹا اور بددیانت نکلا۔ یہ تو ایک پورا سامان موجود ہے ایویڈنس کے ساتھ کہ عمران نیازی نے قوم کے ساتھ مذاق کیا ہے، قانون کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے اور فارن فنڈنگ کیس میں وہ سر سے لے کے پاؤں تک ڈوبا ہوا ہے۔ تو انشاءاللہ منطقی انجام تک پہنچے۔ عمران نیازی کے خلاف ٹھوس ثبوت موجود ہیں، تو جب انصاف اور قانون کے مطابق حکومت آگے بڑھے گی تو انشاءاللہ عمران نیازی کو نااہل ہونا ہے۔ مسلم لیگ نون کا ورکر ہوں، 1993 میں بھی بطور ایک اسٹوڈنٹ میں نے جیل کاٹی تھی اور اب بھی 2 سال جیل کاٹی ہے۔ اللہ کے فضل سے ہم بھاگنے والے نہیں ہیں، لیکن اب عمران نیازی کے بھاگنے کی باری آ گئی ہے۔ سوات میں مسلم لیگ نون کے عہدیداروں اور کارکنوں سے خطاب میں وزیر اعظم کے مشیر انجینئر امیر مقام نے کہا کہ اتحادی جماعتوں نے مشکل حالات کا ادراک کرتے ہوئے ملک کی خاطر حکومت میں آنے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے IMF سے معاہدہ کیا کہ عوام کو کوئی سبسڈی نہیں دیں گے۔ PTI حکومت نے ملکی مفاد کے خلاف شرائط قبول کرتے ہوئے معاشی مسائل میں اضافہ کیا ہے۔ امیر مقام نے کہا کہ ممنوعہ فنڈنگ فیصلے میں یہ ثابت ہو گیا ہے کہ عمران خان بہت بڑے چور ہیں۔ وہی عمران خان جو بڑے بڑے باتیں کرتا تھا، بڑے بڑے جھوٹ بولا کرتا تھا، اس کا اصل چہرہ عوام کے سامنے آ گیا۔ بار بار بیانی حلفی دیتا رہا ہے کہ کچھ نہیں ہے، ہم نے کچھ نہیں لیا، مگر وہ بات ثابت ہو گئی۔ آج تک اگر اس طرح نالائق بندہ ملک کا وزیر اعظم ہوتا تو شاید پاکستان کو دیوالیہ ہونا تھا، ڈالر 400 روپے سے بھی اوپر جانا تھا اور مہنگائی کا طوفان اس سے بھی زیادہ ہونا تھا، مگر وہی عمران نے ہمارے ہاتھ باندھ کر وہ IMF سے معاہدے کر کے کہ 1 روپیہ 1 پیسہ سبسڈی نہیں دیں گے، تب یہ معاہدے ہوئے، حکومت پر دباؤ بڑھی، ابھی تک موجود ہے کہ اگر آپ ان معاہدوں پر عمل نہیں کرتے تو ہم آپ کی جو امداد اور جو معاہدے ہوئے پھر ہم اس کے پابند نہیں ہیں۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے فواد چودھری کے بیان پر رد عمل میں کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پولیٹیکل پارٹی آرڈر 2002 کے تحت فورن ایڈڈ پارٹی ڈکلیئر ہو گئی ہے۔ الیکشن کمیشن کے فیصلے کے تحت عمران صاحب نے 5 سال جھوٹا ایفیڈیوٹ جمع کروایا ہے۔ 8 سال میں 11 دفعہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹا چکے ہیں اور 9 وکیل بدل چکے ہیں۔ فورن ایجنٹ اور فورن ایڈڈ پارٹی کے لیے قانون کے تمام دروازے بند ہوتے ہیں۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ 8 سال میں PTI نے 9 وکیل بدلے، 50 مرتبہ سماعت کو ملتوی کرایا، 11 پیٹیشنز ہائی کورٹس میں دائر کی۔ آج جو باتیں کر رہے ہیں 8 سال میں الیکشن کمیشن میں کرنی چاہیے تھی۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ رانا ثناء اللہ کا خوف عمران خان کو تھا، اسی لیے 20 کلو ہیروئن کا جھوٹا مقدمہ بنایا۔ رانا ثناء اللہ کے خوف سے 25 مئی کو عمران صاحب خیبر پختونخوا بھاگ گئے۔ انہوں نے کہا کہ فواد احتیاط اچھی چیز ہے، اوقات تک نہ جائیں تو آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ آ چکا ہے، اب قانون کے مطابق عمل درآمد ہو رہا ہے۔ 8 سال میں 1 روپے اور 1 اکاؤنٹ کا حساب نہیں دیا، اب کسی جواب کی ضرورت نہیں۔ اب فارن ایجنٹ عمران خان اور فارن ایڈڈ پارٹی کا جھوٹ، فراڈ اور تماشا ختم۔ ہندو اور مسلمان 2 ایسی قومیں ہیں جن کا طرز معاشرت، مذہب، ثقافت، غرض ہر چیز ایک دوسرے سے الگ ہے۔ اسی 2 قومی نظریے کی بنیاد پر پاکستان وجود میں آیا۔ عماد اوان کی رپورٹ دیکھیے۔
سالوں تک ایک ساتھ رہنے والی یہ دونوں قومیں انگریزوں کے زیر تسلط آئیں تو چالاک ہندوؤں نے سامراج کی غلامی کو جیسے قبول کر لیا۔ نتیجے میں مسلمانوں کے مقابلے میں انہیں نہ صرف مراد ملی بلکہ وہ سیاسی دھارے میں جگہ بھی بنانے میں کامیاب ہو گئے۔ مسلمانوں نے اس خطے پر صدیوں تک حکمرانی کی، اس لیے ان کے لیے ناقابل قبول تھا اگر انہیں انگریز جاتے ہوئے ہندوؤں کی غلامی میں دے جاتا۔ ایسے میں علامہ اقبال جیسے صاحب بصیرت لوگ سامنے آئے جنہوں نے سالوں پہلے واضح کر دیا کہ ہندو اور مسلمان دو الگ قومیتیں ہیں جن کا رہن سہن، تاریخ اور جغرافیہ ایک دوسرے سے نہیں ملتا۔ 23 مارچ وہ دن تھا جب قائد اعظم کی قیادت میں مسلم لیگ نے دو قومی نظریے کو اپنی بقا کی کنجی قرار دیتے ہوئے الگ وطن کا مطالبہ کیا اور پھر اس پر ڈٹ گئے۔ شاعر مشرق کا خواب محمد علی جناح کی ولولہ انگیز قیادت میں مسلمانوں کے قافلے کو لیتا ہوا اپنی تعبیر کی طرف بڑھنے لگا۔ انگریز سرکار مسلمان قیادت کی کمٹمنٹ کو کسی لحظہ کمزور نہ کر سکی اور یوں 14 اگست 1947 کو برصغیر کے مسلمانوں کا نیا وطن پاکستان معرض وجود میں آیا۔ دو قومی نظریہ پہلے بھی ایک حقیقت تھا اور آج بھی مذہبی آزادی، تشخص اور وقار کی ایسی علامت ہے جس کو جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ عماد اوان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، پشاور۔ اور ناظرین، بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کی آخری آرام گاہ مزار قائد کی خصوصی اہمیت ہے۔ اس کی تعمیر اور تعزین و آرائش پر نظر ڈالی ہے کراچی سے ہماری نمائندہ صبا جاوید نے۔ ملت کا پاسباں ہے محمد علی جناح۔ کراچی میں سطح سمندر سے 91 فٹ بلند تعمیر کی گئی یہ عمارت بابا قوم محمد علی جناح کا مزار ہے۔ اس کی تخلیق میں استعمال ہونے والا ہر پتھر اور انداز تعمیر بر صغیر کے عظیم رہنما کی جد و جہد کا احاطہ کرتا ہے۔ بصارت کو ٹھنڈک دینے والا سفید سنگ مرمر جہاں قائد کے کردار کی طرح اجلا ہے، وہیں اس مزار کی اونچائی اس کے مکین کی فکر و نظر کی بلندی پر گواہ ہے۔ 1956 میں اس کے لیے حکومت پاکستان نے اعلان کیا اور ڈیزائن جو ہے لوگوں سے طلب کیے کہ قائد اعظم کے مزار کی بناوٹ جو ہے وہ کیسی ہو۔ ایک ایسا تعمیراتی نقشہ جو قائد اعظم کی شخصیت کو واضح کرتا تھا۔ قائد اعظم کی آخری آرامگاہ کا رقبہ 131 ایکڑ پر محیط ہے۔ اس کی کھلی راہداریاں بابا قوم کے قلب و بصیرت کی طرح کشادہ اور اس کے شجر اور سبزہ زار آنکھوں کو تراوت بخشتے اس چھاؤں کی مانند ہے جو محمد علی جناح کی قیادت میں بر صغیر کے مسلمانوں کو نصیب ہوئی۔ قائد اعظم کا مزار جہاں شہر قائد کی پہچان ہے، وہیں ملت اسلامیہ کی اجتماعی دانش کا استعارہ بھی ہے۔ بابا قوم کی کاوش اور مسلمانوں کی قربانیوں کے بعد ملنے والا یہ ملک ہمیں ہمیشہ قائد اعظم محمد علی جناح کا یہ عظیم احسان یاد دلاتا رہے گا۔ صبا جاوید، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ قیام پاکستان کے موقع پر خان آف کلات نے قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ اور ان کی ہمشیرہ فاطمہ جناح کو سونے، چاندی اور ہیرے جواہرات میں تول دیا تھا۔ آج بھی شاہی دربار کلات قائد کی یادیں تازہ کرتا ہے۔ عبداللہ ڈہری کی رپورٹ دیکھیے۔ قیام پاکستان کے لیے ریاست کلات کے اہم کردار کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ قیام پاکستان کے بعد پاکستان کو جب اپنی کرنسی کے لیے سونے اور چاندی کی ضرورت پڑی تو اس وقت ریاست کلات کے حاکم خان میر احمد یار خان نے اپنی ریاست کے خزانوں کے منہ پاکستان کے لیے کھول دیے تھے۔ خان آف کلات نے قائد اعظم محمد علی جناح اور محترمہ فاطمہ جناح کو سونے اور چاندی میں تول دیا تھا۔ شاہی دربار کے قلعہ میں آج بھی وہ ہک لگی ہوئی ہے جس میں ترازو لٹکا کر قائد اعظم محمد علی جناح اور ان کی بہن محترمہ فاطمہ جناح کو سونے اور چاندی میں تولا گیا تھا۔ جب قائد اعظم محمد علی جناح ہیں تو انہوں نے یہ خان صاحب کو انہوں نے کہا کہ پاکستان میں بنا رہا ہوں تو آپ اپنا ریاست کا بھی کیس مجھے دے۔ خان صاحب نے ان کو کہا کہ یہ کیس آپ میرا لڑے، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ آپ مجھے ایک جگہ ایک گھر دیں اس کے اوپر میں یہ جھنڈا لگاؤں اور پاکستان میں بناؤں۔ تو انہوں نے اپنا ریاست انہیں دیا۔ گھر کا مقصد وہ ہے
और उसके बाद पाकिस्तान बन गया। तो पैसे के लिए स्टेट बैंक ऑफ इंग्लैंड कह रहा था कि आप सोना और चांदी रख के हमारे पास, तो हम आपके लिए नोट छापेंगे। तो खान साहब ने फिर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब ने कहा कि हमें कुछ डोनेशन चाहिए, तो उनको फिर उन्होंने डोनेट किया प्रेशियस जवाहर की सूरत में, सोना और चांदी की सूरत में। फिर पाकिस्तान के लिए उन्होंने नोट और करेंसी पाकिस्तान का आया। शाही दरबार कल्लात के किला में कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के इस्तेमाल में रहने वाली चीज़ें रखी गई हैं, जिन्हें देखने के लिए लोग दूर दराज से यहाँ आते हैं। मैं इसी टाइम इस कमरे में मौजूद हूँ जहाँ पे मोहम्मद अली जिन्ना ने जो है ना क़याम किया था, उन्हें अपनी बहन के साथ। और उस टाइम जब पाकिस्तान को अपनी एक मईशत बनाने के लिए जो है ना जो रकम या जो भी ज़रूरत था, तो उस टाइम खान ऑफ कलात ने इसी कमरे में जो ये तराजू जो लगा हुआ है, यहाँ पे उनको नाप तोल करके जितना उनका वज़न था उतने ही वज़न का उनको सोना दिया था। मुझे यहाँ पे आके बहुत खुशगवार एहसास हुआ, क्योंकि कायद आज़म का ये रूम जहाँ पर मैं इस वक्त खड़ा हूँ, कायद आज़म यहाँ पर आए और उनको यहाँ पर जो सोने और चांदी में तोला गया, बहुत हिस्टोरिकल जगह है। खान ऑफ कलात ने जो है अपनी मेहमान नवाजी करते हुए उनको यहाँ पर बहुत से इनामात भी दिए, बहुत से तोहफे तोहफ़ भी दिए, जो पाकिस्तान के लिए बहुत मुफीद साबित हुए। खान ऑफ कलात की वो मेहमान नवाजी थी, वो उनकी मोहब्बत थी और वो उनका एक जज्बा था पाकिस्तान के लिए कि उन्होंने कायद आज़म को सोने और चांदी में तोला। वाली कल्लात खान मीर अहमद यार खान रियासत कल्लात के वो वाहिद हुक्मरान हैं जिन्होंने अपने दौरे हुक्मरानी में कई खलीजी मुल्कों को भी इमदाद दी थी। और सऊदी अरब में पाकिस्तानी होटेलियर्स फोरम की जानिब से पाकिस्तान के 75वें यौम आज़ादी के सिलसिले में तकरीब मुनक्किद की गई। दारुल हुकूमत रियाज के ब्लू रॉड सिटी में मुनक्किद होने वाली पाकिस्तान डे की तकरीब में बड़ी तादाद में लोगों ने शिरकत की। इस मौके पर पाकिस्तान के सफ़ीर अमीर खुर्रम राठौर का कहना था कि सऊदी अरब में पाकिस्तानी कारोबारी अफराद मुल्क के बेहतरीन अंदाज में नुमाइंदगी कर रहे हैं और यौम आज़ादी के हवाले से हमें यह अहद करना है कि पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामजन करना होगा ताकि हमारी आइंदा नस्लों का मुस्तकबिल ताबनाक रहे। तकरीब के इख्तिताम पर पाकिस्तान की 75वीं यौम आज़ादी के मौके पर केक भी काटा गया और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए गए। काबीना की इक्तिसादी राबता कमेटी ने सैलाब से मुतासरा इलाकों में रिलीफ और रेस्क्यू सरगर्मियों के लिए NDMA को 5 अरब रुपए की ग्रांट की मंजूरी दे दी है। कमेटी का इजलास वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल की सदारत में हुआ। ECC इजलास में वजीर आजम की हिदायत पर सैलाब मुतासरीन के लिए NDMA को फंड्स मुख्तस करने की समरी पेश की गई, जिस पर कमेटी ने गौर ख्वास के बाद सैलाब मुतासरा इलाकों में रिलीफ और रेस्क्यू ऑपरेशन, हलाक होने वालों की वर्सा और जख्मियों को मुआवजे की फराहमी के लिए 5 अरब रुपए ज़िमनी ग्रांट की मंजूरी दी। ये रकम खजाना डिवीजन की हंगामी प्रोविजन के तहत फराहम की जाएगी। वज़ीर ख़जाना ने रकम फौरी तौर पर जारी करने की हिदायत की ताकि सैलाब मुतासरा की बरवक्त मदद हो सके। वज़ीर सेहत अब्दुल कादिर पटेल की हिदायत पर अद्वियात की पहली खेप इस्लामाबाद से बलूचिस्तान के लिए रवाना कर दी गई है। पिम्स अस्पताल के डॉक्टरों की 12 रुकनी टीम भी मुतासरीन के इलाज के लिए रवाना हो गई है। तर्जुमान वजारत सेहत के मुताबिक खेप में बुखार, नज़ला, ज़ुकाम, आंखों की बीमारी और वबाई अमराज से बचाव की अद्वियात शामिल हैं। अद्वियात की दूसरी बड़ी खेप आशुरा के फ़ौरन बाद रवाना होगी। वज़ीर सेहत अब्दुल कादिर पटेल के मुताबिक बच्चों के लिए टाइफाइड, असाद और खसरा से बचाव की वैक्सीन भी मुतासरा इलाकों में पहुँचा दी गई हैं। वज़ीर रेलवे ख्वाजा साद रफ़ीक की ज़ेर सदारत रेलवे हेडक्वार्टर लाहौर में इजलास हुआ, जिसमें बलूचिस्तान में सैलाबी सूरत हाल से मुतासरा इलाकों में राशन और तिब्बी इमदाद की फराहमी के इक़दाम पर ब्रीफिंग दी गई। वफाकी वज़ीर रेलवे ने रेलवे की जानिब से मुतासरीन के लिए किए गए इक़दाम को सराहते हुए कहा कि मुस्तक़बिल में सैलाबी रेलों से बचाव के लिए प्लान मुरतब किया जाए। उन्होंने पुरानी रेलों कोचेस को जल्द अज जल्द काबिल इस्तेमाल बनाने की हिदायत भी जारी की। और नाज़रीन, कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने 5 अगस्त को यौम इस्तेसाल के तौर पर मनाने पर पाकिस्तानी अवाम और हुकूमत का शुक्रिया अदा किया है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के जनरल सेक्रेटरी मौलवी बशीर अहमद इरफानी ने श्रीनगर से जारी एक बयान में कहा है कि पाकिस्तान की एकतरफा तनाज़ा कश्मीर पर हिमायत कश्मीरियों के लिए हौसला अफजाई है। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा और इंसानी हुकूक की आलमी तंजीमों से अपील की है कि वो भारतीय मज़ालिम के खात्मे और कश्मीरी अवाम के हक़ खुद इरादियत को दिलाने में अपना किरदार अदा करें। इंटरनेशनल सिख फेडरेशन समेत मुख्तलिफ सिख तंजीमों ने भी 5 अगस्त को यौम स्याह के तौर पर मनाया और मकबूजा जम्मू कश्मीर की खसूसी हैसियत मनसूख करने के भारतीय गैर कानूनी इक़दाम की मजम्मत की। मारूफ भारतीय सहाफ़ी और आल्ट न्यूज़
نیوز کے شریک بانی محمد زبیر نے نئی دہلی میں ایک انٹرویو میں کہا کہ تہاڑ میں کشمیری نوجوانوں کو ظلم و ستم کا نشانہ بنایا گیا۔ ادھر واشنگٹن میں ورلڈ کشمیر اویئرنیس فورم نے ڈیجیٹل اشتہاری ٹرکوں کے ذریعے مقبوضہ جموں کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو اجاگر کیا۔ یورپی پارلیمنٹ کے 14 ارکان نے یورپی کمیشن کے صدور اور نائب صدر کو خط لکھا ہے، جس میں مقبوضہ وادی میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں اور منظم خلاف ورزیوں پر شدید اظہار تشویش کیا گیا ہے۔ خط میں کہا گیا ہے کہ مظلوم کشمیریوں کی آزادی اور بنیادی حقوق کو گزشتہ 7 دہائیوں سے دبایا جا رہا ہے۔ بھارت نے مقبوضہ جموں کشمیر کی صورتحال کے حوالے سے سیاسی طرز عمل ترک کر دیا ہے اور اسے غیر معمولی فوجی طریقے سے نمٹ رہا ہے۔ کشمیر میں ہونے والے ظلم کے خلاف پیرس میں آئیفل ٹاور کے سامنے بھارت کے خلاف مظاہرہ کیا گیا۔ اس مظاہرے میں کشمیریوں سمیت پاکستانی کمیونٹی نے بھرپور تعداد میں شرکت کی۔ مقررین نے کہا کہ ایک جانب بھارت دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت کا دعوے دار بنا پھرتا ہے تو دوسری جانب 1.25 کروڑ کشمیریوں کا حق دبا کر ان پر 7 لاکھ سے زیادہ افواج کے ہاتھوں گولیوں سمیت کیمیکل ہتھیاروں کا استعمال کر کے ظلم ڈھا رہا ہے۔ شرکا نے کہا کہ ہم مشکل کی ہر گھڑی میں مظلوم کشمیریوں کا ساتھ دیں گے اور بھارت کے جرائم کو بے نقاب کرنے میں کوئی کسر اٹھا نہیں رکھیں گے۔ ندائے کشمیر کے زیر اہتمام بارسلونا میں بھی ایک احتجاجی مظاہرے کا اہتمام کیا گیا، جس میں بڑی تعداد میں پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی نے شرکت کی۔ احتجاج میں پاکستانیوں اور کشمیری باشندوں نے بھارتی مظالم کی مذمت کی اور مقبوضہ کشمیر کے مظلوم لوگوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا۔ احتجاج کرنے والوں نے یورپی یونین سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ انسانی ہمدردی کے تحت یاسین ملک کی زندگی بچانے کے لیے فوری ایکشن لیں اور اس سلسلے میں اپنے نمائندہ وفد بھارت کے لیے روانہ کریں۔ ادھر ویانا میں پاکستانی کمیونٹی کی مختلف تنظیموں کے تعاون سے سفارت خانے میں یوم استحصال کے سلسلے میں ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس تقریب میں بڑی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ تقریب میں صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی اور وزیر اعظم محمد شہباز شریف کے پیغامات بھی پڑھ کر سنائے گئے، جبکہ مسئلہ کشمیر کو اجاگر کرنے والی مختصر دستاویزی فلم کی نمائش بھی کی گئی۔ امریکی ریاست ٹیکساس کے شہر ہیوسٹن میں یوم استحصال کشمیر کے موقع پر کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے بھارتی قونصل خانے کے سامنے کشمیری اور پاکستانی نژاد امریکیوں کی جانب سے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ فرینڈز آف کشمیر کے زیر اہتمام مظاہرے میں مقبوضہ جموں کشمیر کی خصوصی حیثیت کی غیر قانونی منسوخی اور بھارت کے غاصبانہ محاصرے کے خلاف شدید الفاظ میں نعرے بازی کی گئی۔ مظاہرین نے اپنے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے۔ بھارتی سرکاری گنڈوں نے ریاست آسام میں ایک مدرسے کو بلڈوز کر کے مسمار کر دیا ہے۔ یہ مدرسہ مفتی مصطفیٰ چلا رہے تھے۔ مسلم تنظیموں نے واقعے پر شدید احتجاج ریکارڈ کروایا ہے اور بتایا ہے کہ مدرسے کو بغیر کسی نوٹیفیکیشن دیے مسمار کیا گیا ہے، جو کہ غیر قانونی عمل ہے۔ مدرسے کو مسمار کرنے کے حوالے سے آسام کی حکومت اور انتظامیہ کی جانب سے متضاد بیانات سامنے آ رہے ہیں۔ پہلے کہا گیا کہ مسماری نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے قوانین کے تحت کی گئی ہے۔ چند روز قبل ریاست تلنگانہ کی دارالحکومت حیدرآباد میں سرکاری غنڈوں نے ایک مسجد کو شہید کر دیا تھا، جس پر شہر بھر میں احتجاجی مظاہرے کیے گئے تھے۔ اسرائیلی فورسز نے فلسطین پر دوسرے روز بھی بم برسا دیے۔ اب تک 6 بچوں سمیت 32 افراد شہید ہو چکے ہیں، جبکہ 200 سے زیادہ فلسطینی زخمی ہوئے۔ رات گئے کارروائی میں اسرائیلی طیاروں نے غزہ کے جبالیہ پناہ گزین کیمپ کو نشانہ بنایا۔ جھڑپیں جمعے کے روز اس وقت شروع ہوئیں جب صہیونی فورسز نے اسلامک جہاد کے سینئر کمانڈر کو شہید اور درجنوں گھروں کو میزائل مار کر تباہ کیا۔ فلسطینی مزاحمتی تنظیم اسلامک جہاد نے صہیونی فورسز کے خلاف جوابی کارروائی کا اعلان کرتے ہوئے اب تک 400 سے زائد راکٹ فائر کیے ہیں۔ پاکستان، سعودی عرب اور مصر نے اسرائیل کے مجرمانہ اقدام کی شدید مذمت کرتے ہوئے نہتے فلسطینیوں کی شہادت پر گہرے دکھ اور رنج کا اظہار کیا ہے۔ ابوظہبی کے ایک سرکاری ذرائع نے بتایا ہے کہ متحدہ عرب امارات مختلف اقتصادی اور سرمایہ کاری کے شعبوں کی پاکستانی کمپنیوں میں $1 ارب کی سرمایہ کاری کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ اس اقدام کا مقصد سرمایہ کاری کے نئے مواقع اور مختلف شعبوں کے منصوبوں میں تعاون کی نئی راہیں تلاش کرنا ہے، تاکہ دونوں ممالک کے بہترین مفاد میں دو طرفہ اقتصادی تعلقات کو وسعت دی جا سکے۔ سرکاری نیوز ایجنسی وام کے مطابق متحدہ عرب امارات اور پاکستان گیس توانائی کے بنیادی ڈھانچے، قابل تجدید توانائی، صحت کی دیکھ بھال، بائیو ٹیکنالوجی، زرعی ٹیکنالوجی، لاجسٹکس، ڈیجیٹل کمیونیکیشن، ای کامرس اور مالیاتی خدمات میں تعاون جاری رکھنے کے خواہاں ہیں۔
खबर देंगे आपको बांग्लादेश से, जहां तेल की कीमतों में रिकॉर्ड इजाफे के बाद मुजाहरे फूट पड़े हैं। हुकूमत की जानिब से तेल की कीमतों में 52% तक इजाफे के बाद हजारों बांग्लादेशियों ने मुल्क भर में फ्यूल स्टेशन का घेराव कर लिया। मुजाहरे कई शहरों में किए गए। पुलिस ने मुजाहरीन को मुंतशर करने के लिए आंसू गैस इस्तेमाल किया, जबकि मुजाहरीन ने पुलिस पर पथराव किया। बांग्लादेश में तेल की कीमतों में हालिया इजाफा अब तक का सबसे बड़ा इजाफा है। यूक्रेन पर रूस के हमले के बायस आलमी सतह पर तवानाई की कीमतों में इजाफा देखा गया है। अलबत्ता तेल की कीमतों में हालिया हफ्तों के दौरान कमी आई है, क्योंकि कसाद बाजारी के खदशात बढ़ रहे हैं। चीन की ताइवान पर हमले की मशकें आज चौथे रोज भी जारी हैं। अपनाए ताइवान में जारी मशकों में बहरिया और फजाइया हिस्सा ले रहे हैं। ताइवान का कहना है कि इसने इन मशकों के जवाब में अपने बहरी जहाज और तैयारे रवाना किए हैं। अमेरिका ने चीन के इक़दामात को इश्तियाल अंगेज और गैर जिम्मेदाराना करार दिया है। अमेरिकी ऐवान नुमाइंदगान की स्पीकर नैंसी पेलोसी की क़यादत में अमेरिकी वफ़द के ताइवान के दौरे के बाद इलाके में कशीदगी पैदा हो गई है। बरतानिया के मरकजी बैंक ने खबरदार कर दिया है कि रवां बरस के आखिर तक मुल्क शदीद माली बहरान का सामना कर सकता है। बैंक ऑफ इंग्लैंड की जानिब से रवां साल बरतानिया में महंगाई की शरह 13% तक रहने का खदशा जाहिर किया गया है। महंगाई के बायस पेट्रोलियम मसनूआत और गैस की कीमतों में भी खतरनाक हद तक इजाफे का इम्कान है। बरतानिया में संगीन माशी सूरत हाल के बायस मुख्तलिफ घरानों की आमदनी मुसलसल 2 साल तक कम रहेगी। बेरोजगारी की शरह मुसलसल 3 साल तक 3.7 से 6.3% के दरमियान रहने का इम्कान है। खबर देंगे आपको अफगानिस्तान से, जिसके दारुल हुकूमत काबुल में गुज़श्ता रोज़ एक मसरूफ बाजार में धमाके के नतीजे में 8 अफराद हलाक और 22 जख्मी हो गए। अस्करियत पसंद ग्रुप दाइश ने इस हमले की जिम्मेदारी कबूल कर ली है। धमाका शहर के मगरबी इलाके में हुआ, जहां शिया बरादरी से ताल्लुक रखने वाले अफराद की अक्सरियत है। इससे कबल जुमे के रोज़ मगरबी काबुल के एक मोहल्ले में होने वाले धमाके में 8 अफराद हलाक और 18 जख्मी हो गए थे। इस धमाके की जिम्मेदारी भी दाइश ने कबूल की थी। दीगर कौमी खबरों का रुख करेंगे। आपको बताएं कि हालिया बारिशों और सैलाब से जिला दादू के 200 से ज्यादा देहात मुतासिर हुए हैं, जहां इमदादी सरगर्मियां जारी हैं। तफसील बता रहे हैं शेराज अली। हालिया बारिशों के बाद सिंध के कई इलाके मुतासर हुए, जहां सैलाबी सूरत हाल रही। मुसलसल बारिशों से सैलाबी रेले जहां जहां से गुजरे अपनी तबाहकारियां छोड़ते गए। खीरथर पहाड़ी सिलसिले से आने वाले पानी से जिला दादू के इलाके जूही, वाही पांधी, काछो समेत 200 से जायद गाँव सैलाब से मुतासर हुए। इन इलाकों में पानी तो उतर गया, लेकिन हजारों एकड़ रकबे पर काश्त की गई फसलें, कच्चे मकानात और माल मवेशी अपने साथ बहा ले गया। तकलीफ बेड़ी बना राशन पानी भी हिते माण्हुनि वटि न आहे। इहो पर तकलीफ़ माण्हुनि खे ॿी बीमारी भी मुख्तलिफ घणा आहिनि। सैलाब मुतासरा इलाकों में वबाई अमराज भी तेजी से फैल रहे हैं। नंबर 1 पर जो हमारे पास केस आ रहे हैं वो यही गैस्ट्रो के हमारे पास कंप्लेन आ रही है कि वोमिटिंग, डायरिया, फीवर, तो वो केसेस हम टॉप पर मैनेज कर रहे हैं। गुज़श्ता कई बरसों के बाद मुल्क में गैर मामूली बारिशों के इजाफे के बायस सैलाबी सूरत हाल से निमटने के लिए वफाकी व सूबाई हुकूमत सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए नुकसानात का तखमीना और माली इमदाद के लिए इक़दाम कर रही है। गुजरते दिनों के साथ मुतासरा इलाकों में खाने पीने की अशिया, अद्वियात और मवेशियों के लिए चारे की किल्लत बढ़ती जा रही है। शिराज अली डायरी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, काछो, दादू। कौमी इदारे सेहत के मुताबिक मुल्क भर में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 20,735 अफराद के टेस्ट किए गए, जिनमें से 673 नए केस रिपोर्ट हुए। मुल्क में कोरोना के नए मरीजों की शरह 3.25% रिकॉर्ड की गई है। नाज़रीन, रियाजुल जन्ना में नवाफिल की अदायगी हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है। ज़ायरीन की सहूलत और वक्त की बचत के लिए सऊदी हुकूमत ने खुसूसी निज़ाम तरतीब दिया है। तफसील बता रहे हैं इमरान मंसर। मस्जिद नबी में उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हुजरा मुबारका और मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियानी हिस्से को रियाजुल जन्ना यानी जन्नत का टुकड़ा कहा जाता है। रोज़ा रसूल पर हाजिरी के लिए आने वाले हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है कि वो रियाजुल जन्ना में भी नवाफिल अदा करे, लेकिन ज़ायरीन की बड़ी तादाद को एक ही वक्त में महदूद जगह पर ज़ियारत कराना मुश्किल मरहला था। हुजाज कराम और ज़ायरीन की सहूलत के पेश नज़र रवां साल सऊदी हुकूमत ने मोबाइल ऐप एतमरना और ग्रुप की शक्ल में आने वालों के लिए ई हज वेब पोर्टल मुतारिफ करवाई है। सिर्फ उन्हीं ज़ायरीन को रियाजुल जन्ना में दाखिले की इजाज़त होती है जिनके पास इजाज़तनामा और मोबाइल ऐप एतमरना का बार कोड होता है। हमारे डेली हिसाब से चूँकि तमाम नेशनलिटीज़ के हिसाब से एक कोटा मुतय्यन होता है और उस कोटा इसके हिसाब से हम फिर यूँ करते हैं कि जो हमारा पहले हाजी आ जाता है मदीना शरीफ और पहले जिसने पाकिस्तान जाना होता है, तो उसी तरतीब के साथ हम
हाजियों की रियाजुल जन्नह का विज़िट जो है ना तरतीब दे देते हैं। हुज्जाज कराम की सहूलत के लिए मावनीन हुज्जाज ज़ायरीन को ग्रुप की सूरत में जमा करके अपनी बारी पर रियाजुल जन्नह की ज़ियारत करवाते हैं। नए तरीकाकार के तहत ज़ायरीन को अब बिना तवील इंतज़ार किए बासानी रियाजुल जन्नह तक रसाई मिल जाती है, जहां वो नवाफिल की अदायगी के साथ अपने रब के हजूर रोकर और गिड़गिड़ा कर दुआएं करते हैं। इमरान मसब खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, मस्जिद नबवी। मौसमियाती तब्दीली का मुकाबला ऐसे इक़दामात से ही किया जा सकता है जिससे माहौल की बेहतरी मुमकिन हो। कराची की एक फलाही तंजीम की जानिब से एक ऐसा माहौल दोस्त दफ्तर बनाया गया जहां ना तो कि इलेक्ट्रिक से बिजली ली गई और ना ही इस बड़े दफ्तर का कचरा और सीवरेज का पानी दफ्तर से बाहर और गटर नालों में जाता है। इस हरे भरे और माहौल दोस्त के बारे में देखते हैं हमारे नुमाइंदे अली असगर अरबाब की ये दिलचस्प रिपोर्ट। कराची के इलाके गडाप में हुकूमत के साथ तालीम, सेहत, कुदरती आफात और दीगर शोबों में काम करने वाले इदारे हैंड्स का मरकजी दफ्तर मुकम्मल तौर पर माहौल दोस्त और इको फ्रेंडली मॉडल पर तैयार किया गया है। इस हरे भरे दफ्तर में शमसी तवानाई की मदद से बिजली पैदा की जाती है। इदारे के अहाते में जगह जगह सोलर प्लेट्स लगाई गई हैं जिनसे हासिल होने वाली तवानाई की मदद से दफ्तर में बिजली के तमाम आलात चलाए जाते हैं। हमने अपना सोलर यूनिट लगाया, वो 120 किलोवाट जनरेट करता है। लैपटॉप भी चलते हैं, मशीनें चलती हैं, हमारा सर्वर रूम चलता है, बाज कमरों में जो एयर कंडीशन है वो चलते हैं इससे। हरे भरे सब्ज़ार और दरख्तों के दरमियान जगह जगह मुख्तलिफ इकसाम की जंगली हयात आजाद माहौल में पल रही है। दिलचस्प बात यह है कि इस दफ्तर में सीवरेज के पानी को साफ करके पौधों को दिया जाता है। हमारा जो ड्रेनेज है वो भी बाहर नहीं जाएगा ताकि वो समंदर को खराब ना करे, दरिया को खराब ना करे, तो हम उसको रिसाइकिल करते हैं। ये वेटलैंड टेक्नोलॉजी कहलाती है। यहाँ पे 3000 पौधे लगे हैं, उनमें ड्रिप इरिगेशन सिस्टम कहलाता है, उसके जरिए हम पहुँचाते हैं। ये इको फ्रेंडली दफ्तर न सिर्फ मौसमियाती तब्दीली के असरात और आलूदगी को कम करने में मददगार साबित हो रहा है बल्कि यहाँ जंगली हयात को भी तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। माहौलियाती तब्दीली आज का बहुत बड़ा चैलेंज है जिसका मुकाबला इस किस्म के माहौल दोस्त दफातर से ही किया जा सकता है, जिससे न सिर्फ बिजली की बचत होगी बल्कि माहौल को भी आलूदगी से बचाया जा सकेगा। अली असगर अरबाब, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, गडाप, कराची। मुहर्रम उल हराम की मुनासिबत से मुल्क भर में मजालिस और मातमी जुलूसों का सिलसिला जारी है जिसमें उलमा कराम और ज़ाकिरीन वाक़े करबला पर मुफस्सल गुफ्तगू कर रहे हैं। वाक़े करबला की अहमियत के बारे में देखते हैं यासिर हुसैन की रिपोर्ट। इस्लामी तारीख में वाक़े करबला की अहमियत से कौन वाकिफ नहीं। शुहदाए करबला पर जुल्म और सितम के जो पहाड़ तोड़े गए वो आलम इस्लाम के लिए आज भी एक सवालिया निशान है। वाक़या करबला किसी सियासत और इक़्तिदार की जंग की बजाय सिर्फ और सिर्फ बक़ाए इस्लाम की जंग थी। यजीद हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से बैयत चाहता था, जबकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने ये बैयत इसलिए न की क्योंकि आप शरीयत इस्लामी का नफास चाहते थे। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कूफा बुलाकर और जुल्म के खिलाफ कमर बस्ता होने की दावत देने के बाद कूफी तो पीछे हट गए, लेकिन हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने ये जंग आखिरी दम तक लड़ी। हाकिम कूफा ने सफीर इमाम हुसैन मुस्लिम बिन अकील को शहीद कर दिया, जिसके बाद इराक की जानिब रवां सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के काफिले को रोकने के लिए इब्न ज़ियाद ने लश्कर भेज दिया, जिसकी जिम्मेदारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से बैयत लेना थी। 2 मुहर्रम को काफिला करबला पहुंचा और 7 मुहर्रम को हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के काफिले पर पानी बंद कर दिया गया। सन 61 हिजरी में 9 मुहर्रम तक यजीद की बैयत के लिए जबरदस्त दबाव डाला गया, लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने बैयत करने से इनकार किया। 10 मुहर्रम को सिर्फ 72 साथियों के हमरा हजारों की फौज का मुकाबला करने के लिए हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला में निकले। रोज़े आशूर असर तक एक एक करके तमाम रुफका और इमाम अली मकाम ने जाम शहादत नोश किया। यूं हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने शरीयत के खिलाफ किसी हुक्मरान की गुलामी कबूल करने पर मौत को तरजीह दी, जिससे इस्लाम की हक्कानियत वाज़ेह हो गई। कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है। इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। यासिर हुसैन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। कमालिया में अशरा मुहर्रम उल हराम बड़े अक़ीदत और एहतराम से मनाया जाता है। शहर भर में मजालिस बसिलसिला शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का एहतमाम किया गया है। कमालिया से रिपोर्ट करेंगे गुलाम अब्बास खान।
शहर भर में मजालिस का एहतमाम किया गया है, जिसमें मरकजी इमाम बारगाह और इमाम बारगाह बाबे ज़ैनबिया सर फहरिस्त हैं। मातमी दस्तों ने नवासा रसूल हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके अजीम साथियों की लाजवाल कुर्बानियों को खिराज अकीदत पेश करने के सिलसिला शुरू कर दिया है। मुहर्रम हराम के सिलसिले में हमने डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने अपनी तैयारी मुकम्मल कर ली है। लाइकवाइज सिक्योरिटी के भी हमारे बड़े बेहतरीन इंतजामात हैं और हमने इस सिलसिले में जो है पूरे जितने भी हमारे रूट्स हैं, हमने 35 के करीब जो है वो CCTV कैमरास लगाए हैं। अशरा मुहर्रम अल हराम की मजालिस और तमाम जुलूस के प्रोग्राम बेहतरीन तरीके से हो रहे हैं और इसमें सिक्योरिटी और मकामी इंतजामिया और ज़िलाई इंतजामिया मुकम्मल ताबन कर रही है। वो सिक्योरिटी मुहैया की गई है और तमाम जो हमारे रूट्स हैं वो साफ और क्लियर कर दिए गए हैं। सिक्योरिटी हाई अलर्ट है और जुलूस के रास्तों पर कैमरे लगाए गए हैं ताकि किसी किस्म का कोई नाखुशगवार वाकया पेश न आए। गुलाम बाज खान, PTV न्यूज़, कमालिया। रावलपिंडी में मुहर्रम उल हराम के दौरान मजमूई तौर पर 6000 से ज्यादा अफसरान और अहलकार सिक्योरिटी के फराइज सर अंजाम दे रहे हैं। 40 हसास जुलूसों, 447 जुलूसों और 1925 मजालिस को सिक्योरिटी दी जा रही है। तर्जमान रावलपिंडी पुलिस सजादुल हसन के मुताबिक ज़िली पुलिस, लेडीज़ पुलिस, एलीट फोर्स, ट्रैफिक पुलिस और डॉल्फिन फोर्स के अफसरान और अहलकारों के साथ 2000 से ज़्यादा रज़ाकार भी फराइज अंजाम देंगे। पंजाब हाईवे पेट्रोल और पंजाब कांस्टेबलरी से भी अफसरान और अहलकार सिक्योरिटी के फराइज अंजाम देंगे। सीनियर अफसरान खुद जुलूसों के रूट्स का जायजा लेकर सिक्योरिटी इंतजामात यकीनी बना रहे हैं। ट्रैफिक की रवानी यकीनी बनाने के लिए ट्रैफिक पुलिस के 1000 से ज़ायद अफसर और अहलकार फराइज सर अंजाम देंगे। असलहे की नुमाइश और लाउड स्पीकर के इस्तेमाल पर पाबंदी को यकीनी बनाया जाएगा। किसी भी शख्स को जुलूस में और मजालिस में बगैर चेकिंग दाखिले की इजाज़त नहीं होगी। बहावलपुर में 7 मुहर्रम उल हराम का 200 साला कदीमी जुलूस रवायती रास्तों से होता हुआ आस्ताना रविश अली गिलानी पर इख्तिताम पजीर हो गया। शुरका जुलूस ज़िक्र अहले बैत, मरसिया खानी, जंजीर जनी और सीना खूबी करते हुए अपने मंजिल पर पहुंचे और चौक बाजार में इज्तिमाई दुआ की। जुलूस बहावलपुर डिवीज़न में इंतहाई हसास तरीन एक कैटेगरी का जुलूस था, जिसकी सिक्योरिटी के लिए सख्त हिफाजती इक़दाम किए गए थे। मरकज़ी अंजुमन ताजरान के सदूर, अमन कमेटी के मेंबरान, पुलिस और इंतजामिया के अफसरान भी जुलूस के हमरा रहे। जुलूस के रास्तों को खारदार तारे लगाकर बंद कर दिया गया था, जबकि छतों और रास्तों पर पुलिस एहलकार ड्यूटी सर अंजाम दे रहे थे। अभी आपको बताएं कि लोअर दीन में गुज़श्ता रोज़ PTI के मेंबर सूबाई असम्बली मलिक लियाकत अली खान की गाड़ी पर फायरिंग की नतीजे में जाँ बहक होने वाले मलिक लियाकत अली के भाई और भतीजे का नमाज जनाजा आबाई इलाके मैदान नागोतल में अदा कर दी गई है। नमाज जनाजा में हज़ारों अफराद ने शिरकत की। 2 सिक्योरिटी एहलकारों की नमाज जनाजा गुज़श्ता शब पुलिस लाइन तैमरगरा में अदा की गई, जिसमें ज़िले इंतजामिया, अफसरान और पुलिस एहलकारों ने शिरकत की। ज़ख्मी MPA मलिक लियाकत और उनके 2 साथी पेशावर के हस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। उनकी हालत ख़तरे से बाहर बताई जा रही है। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, खेल की खबरें लिए मैं हूं आपके साथ समी इकबाल। कॉमनवेल्थ गेम्स में पाकिस्तानी एथलीट अरशद नदीम जैवलिन थ्रो फाइनल में आज एक्शन में नजर आएंगे। मुकाबले के लिए अरशद नदीम बर्मिंघम में भरपूर तैयारी कर रहे हैं। मर्दों के जैवलिन थ्रो का फाइनल रात 11:40 पर होगा। जैवलिन थ्रो में अरशद नदीम का पर्सनल बेस्ट 86.38 मीटर्स है, जबकि उनका सीजन बेस्ट 86.16 मीटर है। और अब बात करते हैं क्रिकेट की, तो आपको बताएं कि कश्मीर प्रीमियर लीग का दूसरा एडिशन 13 अगस्त से मुजफ्फराबाद में शुरू होगा। इवेंट की तैयारियों के सिलसिले में टीमों ने इस्लामाबाद में डेरे डाल दिए। दिफाई चैंपियन रावलाकोट हॉक्स ने ट्रॉफी के हमरा इस्लामाबाद के सेंटोरस मॉल का दौरा किया। शहरियों की बड़ी तादाद ने टीम रावलाकोट हॉक्स का खैर मकदम किया। शायकीन ने ट्रॉफी और हॉक्स के स्टार क्रिकेटर्स अहमद शहजाद, मोहम्मद आमिर, हुसैन तल्लत, जमान खान और टीम रावलाकोट के साथ तस्वीर बनवाई। चेयरमैन रावलाकोट हॉक्स जान वली शहीन, हेड कोच अरशद खान और कैप्टन अहमद शहजाद ने फैंस का शुक्रिया अदा किया। इससे कबल टीम रावलाकोट हॉक्स ने 3 घंटे भरपूर प्रैक्टिस सेशन में हिस्सा लिया, जबकि हेड कोच अरशद खान ने कहा कि उनकी टीम पहले सीजन की तरह दूसरे एडिशन में भी बेहतरीन कारकर्दगी के लिए पुरअज़्म है।
میرپور رائلز کی ٹیم نے پریکٹس سیشن سے قبل پرائم انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ سائنسز میں رائلز ہیڈ کوارٹر کا دورہ کیا۔ مینٹور وسیم اکرم اور کپتان شعیب ملک سمیت انتظامیہ نے سیزن 2 کے حوالے سے حکمت عملی بھی تیار کر لی۔ میرپور رائلز کے آفیشیل ترانے کی شوٹنگ بھی ہوئی جسے 10 اگست کو ریلیز کیا جائے گا۔ اور اب آپ کو واپس لیے چلتے ہیں مین ڈیسک کی جانب۔ شکریہ سبھی ناظرین، نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے PTV نیوز۔